हाँ, मुझे विश्वास था कि मेरे गुरुदेव का नाम सुनकर तुम जरूर चौंकोगे। लक्ष्मण दास, तुमने मेरे सामने मोहनलाल का नाम लेकर मेरे सीने में सुलगती चिंगारियों को हवा दी है। मैं तुम्हें कष्ट दिए बगैर नहीं रह सकता। इतना कहकर मैंने आगम का एक मंत्र जाप करके लक्ष्मण दास की सिमत फूंक मारी। लक्ष्मण दास को इस बात का गुमान भी नहीं था कि मैं इससे ज्यादा शक्ति का मालिक हूँ, इसलिए वह संभल भी ना पाया था कि मेरे मंत्र के एक बैर ने एक नाग के रूप में सामने से आंखों से डस लिया। सांप का डसना था कि लक्ष्मण दास के मुंह से नीले नीले झाग बहने लगे। किसी कटे हुए दरख्त की तरह इसने एक दो हचकोले लिए कि जमीन पर उलट गया। देखते ही देखते इसका पूरा जिस्म नीला पड़ गया। इस हादसे ने तवाइफ इसके साजिंदों को इतना खौफजदा कर दिया था कि वो पत्थर की मूर्तियों की तरह जमकर रह गई। नायिका किस समय हाल से निकल भागी इसका मुझे इल्म न हो सका, इसलिए कि मैं लक्ष्मण दास की तरफ मतवज्जा था। फिर मोहनलाल का नाम आया। मोहनलाल का नाम सुनते ही मुझे जोश आ गया। पार्वती का स्थान छोड़ने के बाद मुझे पहली बार एहसास हुआ कि अभी मुझे अपने सबसे बड़े दुश्मन से इंतकाम लेना है, जिसने एक अरसे तक मुझे अजियतनाक मसाइब से दुचार कर रखा था। मुझे वो तकलीफें एक एक करके फिर याद आने लगी जो मोहनलाल ने अपनी शक्ति के घुमंड में मुझे पहुंचाई थी। मैं अब इन अजियतों का इंतकाम लेने के बारे में पूरी तरह संजीदा हो चुका था। मुझे यकीन था कि अब मैं सोनाघाट के पुरस्कार पुजारी को जेर करने में जरूर कामयाब हो जाऊंगा। लक्ष्मण दास का जिस्म बराबर अकड़ता जा रहा था। मेरी नजरें इसके जिस्म पर मरकूज थीं, लेकिन दिमाग मोहनलाल के बारे में सोच रहा था। अभी मैं अपने ख्याल में खोया हुआ था कि पुलिस के 4 जवान एक इंस्पेक्टर के साथ हाल में घुस आए और मुझे घेर लिया। मैंने नायिका को साथ देखा तो समझ गया कि इसी ने पुलिस को मेरे बारे में इत्तला दी होगी। 4 सिपाहियों ने लपक कर मुझे जकड़ा और हथकड़ी पहना दी। मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मेरे जिस्म से हकीर चूहे लिपट गए हों। लोहे की जंजीर मुझे किसी खिलौने की मानत नजर आ रही थी। मैंने नजर उठाकर इंस्पेक्टर की तरफ देखा। वो करहद लहजे में बोला, तुम यकीनन अफजल बेग हो, वही अफजल बेग जिसने हैदराबाद दक्कन में अपने भाई को जान से मारने की कोशिश की थी और हमारे महकमे के एक एसपी माथुर को हलाक किया था। तुम्हारी तस्वीर हमारे पास बहुत दिनों से महफूज है। तुम्हारी गिरफ्तारी पर हुकूमत की जानब से एक बड़ा इनाम मिलने की पूरी तवक्को है। तुम्हारे ये सपने कभी पूरे नहीं होंगे। मैंने इंस्पेक्टर को घूर कर कहा, मेरा कहा मानो तो ये खिलौना जो तुम्हारे आदमियों ने मुझे पहनाया है, इसे उतार दो वरना तुम्हें मुफ्त में पछताना पड़ेगा। शट अप, इंस्पेक्टर ने डांट कर जवाब दिया। इस किस्म की गीदड़ भपकियां मैं पहले भी बहुत सुन चुका हूँ। अचानक मेरी जहनी रो बहकने लगी। मोहनलाल का तस्वर मेरे दिलो दिमाग में चकरा रहा था। मैं तय कर चुका था कि पहली फुर्सत में सोनाघाट के पुजारी को ठिकाने लगाऊंगा। ऐसी सूरत में मैं पुलिस वालों की मुदाखलत कैसे बर्दाश्त कर सकता था। मेरा दिल चाहा कि इन सबको जला डालूं, लेकिन जवाद का ख्याल करके मुझे मजबूरन खून के घूंट पीना पड़े। सिपाही ने धक्का दिया तो मैं खामोशी से उसके पीछे हो लिया। मुझे खुशी थी कि अभी तक जवाद से कोई बाज़पुरस नहीं हुई थी। जीने से उतरते वक्त मैंने जवाद को आंखों से इशारा किया कि वो चुपचाप खिसक ले। जवाद मेरा इशारा पाते ही एक लम्हे के लिए झिझका, फिर वो नीचे उतरते ही कतरा कर निकल गया। मेरे लिए अब रास्ता साफ था। नीचे सड़क पर लोगों का हजूम तमाशा देखने के लिए जमा हो चुका था। जीप के करीब पहुंचकर मैं रुक गया तो इंस्पेक्टर ने हजूम के सामने अपनी बहादुरी का सिक्का जमाने की खातिर भरपूर आवाज में कहा, सीधी तरह गाड़ी में बैठ जाओ वरना चमड़ी उधेड़ कर रख दूंगा। सुनो महाशय, मैं तुमको एक और मौका देता हूँ। मुक्ति चाहते हो तो इस खिलौने को मेरे शरीर से अलग कर दो, वरना अगर मुझे जलाल आ गया तो तुम्हें अपने जीवन से भी हाथ धोना पड़ेगा। इस हरामजादे को धक्के मारकर अंदर फेंक दो। इंस्पेक्टर ने बैत के इशारे से सिपाहियों को हुक्म दिया। सिपाहियों ने हुक्म की तामील में मुझे धकेलने की कोशिश की तो मेरी खोपड़ी घूम गई। मैंने गुस्से में एक झटका मारा तो सिपाही उछलकर दूर जा पड़े। चौथा सिपाही, जिसने हथकड़ी का दूसरा सिरा अपने हाथ में बांध रखा था, झूल कर मेरे कदमों पर उलट गया। इंस्पेक्टर ने मेरी जिस्मानी ताकत का अंदाजा लगाया तो अपना सर्वस रिवॉल्वर निकाल लिया। मैं उसे देखकर मुस्कुराया और मैंने एक मंत्र पढ़कर खुद को महफूज किया। फिर एक झटका देकर कलाई मरोड़ी तो लोहे की जंजीर कड़कड़ाकर टूट गई। अब मैं बिल्कुल आजाद था। खबरदार, अगर तुमने भागने की कोशिश की तो गोली मार दूंगा, इंस्पेक्टर मुझसे 2 कदम पीछे हटते हुए कहा। हजूम हक्का बक्का मुझे और इंस्पेक्टर को देख रहा था। मैंने जल्दी से एक मंत्र पढ़कर इंस्पेक्टर की तरफ फूंका। रिवॉल्वर इसके हाथ से निकलकर दूर जा पड़ा। दूसरे ही लम्हे मेरे बैरों ने इंस्पेक्टर को कोली भरकर ऊपर उठा लिया। मेरे पैर चूंकि नजर नहीं आ रहे थे, इसलिए इंस्पेक्टर बज़ाहिर हवा में मोलक नजर आ रहा था। खुद को गैर मरई कुव्वत से निजात दिलाने की खातिर वो बच्चों की तरह हाथ पांव मार रहा था। हजूम ने मेरी शक्ति का तमाशा देखा तो भगदड़ मच गई। मजमा काई की तरह छट गया। पूरी सड़क पलक झपकते ही वीरान हो गई। महाराज, भगवान के लिए क्षमा कर दो, इंस्पेक्टर ने रुंधी हुई आवाज में कहा तो मैं मुस्कुराकर बोला, मैंने तुमको पहले ही समझाया था कि मुझे मत छेड़ो, परंतु तुमने मेरी बात नहीं सुनी, इसलिए अब तुम्हें इसकी थोड़ी बहुत सजा तो हर हाल में भुगतनी होगी। दया करो महाराज। मूर्ख, पुजारियों को छेड़कर अब दया की भिक्षा मांग रहा है, मैंने हकारत से कहा, फिर घूमकर एक तरफ चल दिया।
میرا ذہن موہن لال میں الجھ کر رہ گیا تھا۔ آپ نے یہ طویل سرگزشت پڑھی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس خارزار میں محض موہن لال کی وجہ سے قدم رکھا تھا۔ میں موہن لال کی آتما کا راز جاننے کے لیے سونا گھاٹ سے روانہ ہوا تھا۔ موہن لال سے کئی بار میری مٹ بھیڑ ہوئی۔ میں نے دیوی کی ناراضگی مول لی اور اپنی مہان شکتی موہن لال کی وجہ سے کھو بیٹھا۔ گزشتہ ملاقات میں موہن لال سے معافی مانگ چکا تھا، اس سے کہہ چکا تھا کہ اب میرے دل میں اس کے لیے کوئی قدورت باقی نہیں ہے۔ 3 سال دیوی کے استان پر رہنے کے بعد بھی مجھے موہن لال کا خیال نہیں آیا اور نہ ہی دیوی نے اس سلسلے میں کبھی کوئی ذکر کیا۔ اصل میں جب بھی میں موہن لال سے انتقام لینے کی سوچی، میرے اوپر مصیبتیں نازل ہوئیں۔ بات یہ تھی کہ موہن لال پجاریوں میں سب سے مہان اور بلوانوں میں سب سے بلوان، غیر معمولی قوتوں کا مالک ایک عجیب و غریب پجاری تھا۔ میں نے ہمیشہ اس کی شکتی کا تخمینہ غلط طور پر کیا اور ہر بار اپنی عجلت اور جذباتی طبیعت کے سبب نقصان اٹھایا۔ میں نے معافی مانگ لی تھی اور اصولاً اب مجھے سونا گھاٹ کے پجاری کا خیال دل میں نہیں لانا چاہیے تھا، لیکن اب بات دوسری تھی۔ میں عمر کا بڑا اور قیمتی حصہ شکتی حاصل کرنے، اسے کھونے اور پھر حاصل کرنے اور ریاضت میں لگا چکا تھا۔ اب میرے اندر اعتدال بھی آ چکا تھا اور نوجوانی کی وہ سرکشی اور باغیانہ انداز بھی رخصت ہو چکا تھا جس نے مجھے اتنے پراسرار حالات سے دوچار کیا تھا۔ میں اب موہن لال سے کم شکتی کا مالک نہیں تھا۔ چنانچہ اچانک اس کا نام سن کر میرے دل میں شدید نفرت جاگ اٹھی اور میں اسے ایک آخری مارکا کرنے کی سوچنے لگا۔ اگر میں اس انتقام نہ لیتا تو پھر یہ سارا کھیل بیکار تھا۔ ان سطور کو لکھنے کی ضرورت یوں پڑی کہ میں آپ کو سونا گھاٹ کے پجاری سے اپنے انتقام کا جواز بتانا چاہتا ہوں۔ تمام باتیں اپنی جگہ درست ہیں، مگر میں انتقام چاہتا تھا۔ معاملہ خالص جذباتی تھا اور یہ میری انا کا معاملہ تھا۔ سو میں اپنی دھن میں مست تیز تیز قدم اٹھاتا آگے بڑھتا رہا۔ پھر ایک جگہ رک کر میں نے آنکھیں بند کر لیں اور شیو جی مہاراج کا جنتر پڑھنے لگا۔ کچھ دیر بعد میں نے آنکھیں کھولی تو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرے شریر کی تمام شکتی سمٹ کر میری آنکھوں میں آ گئی ہو۔ میں نے پاروتی کا نام لے کر دوبارہ آنکھیں موند لیں تو موہن لال میری نظروں کے سامنے تھا۔ اس سمے وہ ایک خوبصورت اور نازک بدن لڑکی کے ساتھ رنگرلیاں منانے میں مصروف تھا۔ موہن لال کو اس حالت میں دیکھ کر میرا خون کھول اٹھا۔ بے اختیار میرے منہ سے نکلا، پاپی اب تیرے برے دن آ چکے ہیں، میں تجھے ایسا کشٹ دوں گا جسے تو سارا جیون یاد رکھے گا۔ میری زبان سے یہ شبد نکلے ہی تھے کہ میں نے موہن لال کو چونکتے دیکھا۔ وہ خوبصورت لڑکی کو ایک جھٹکے سے دور پھینک کر غضبناک انداز میں کھڑا ہو گیا۔ مجھے اس بات پر کوئی اچنبھا نہیں ہوا کہ موہن لال نے مجھ سے سینکڑوں میل دور ہونے کے باوجود میری آواز کیسے سن لی تھی۔ دیوی اور دیوتاؤں کے لیے جاپ کرنے کے بعد پجاریوں کے اندر ایسی شکتی کا پیدا ہو جانا کہ وہ ہزاروں میل دور سے بھی سب کچھ دیکھ اور سن سکے کوئی حیرت کی بات نہیں تھی۔ چنانچہ میں دیکھ رہا تھا کہ میری آواز سن لینے کے بعد موہن لال بچھڑے ہوئے زخمی درندے کی مانند اٹھا اور پرانے مندر کے تہانے میں کھڑا بڑے غصے میں اپنے ہونٹ کاٹ رہا تھا۔ اس کا بھاری بھرکم چہرہ خون کی تمازت سے تپ کر دمکتے لوہے کی مانند سرخ ہو گیا تھا۔ اچانک اس نے سینکڑوں میل دور سے میری طرف خوخار نظروں سے گھورتے ہوئے کہا، کرشن کمار، تم بھول گئے کہ تم یہاں کیا کہہ کر گئے تھے۔ اتنا کہہ کر موہن لال نے نہ جانے کیا منتر پڑھ کر میری سمت ہاتھ اٹھایا۔ ہمارے درمیان سیاہی کی چادر تن گئی۔ پرانے مندر کے تہانے کا سارا منظر تاریکی میں مدغم ہو گیا۔ میں نے تل ملا کر آنکھیں کھول دی اور پاروتی کا شبھ نام لے کر آگے بڑھنے لگا۔ بڑھتا رہا۔ میرے ذہن پر ایک نامعلوم سی مدہوشی طاری تھی۔ میں پاروتی کے دھیان میں اتنا مست تھا کہ مجھے کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا۔ لیکن جب یہ کیفیت دور ہوئی تو میں نے خود کو سونا گھاٹ کے اسی پرانے مندر کے سامنے کھڑا پایا جہاں میری پہلی ملاقات موہن لال سے ہوئی تھی۔ پرانے مندر کو جو موہن لال کا مسکن تھا اپنی نگاہوں کے سامنے دیکھ کر میری آنکھوں سے شعلے نکلنے لگے۔ میں لپکتا ہوا تہانے میں پہنچا تو تہانہ خالی تھا۔ میں نے موہن لال کے سندلی تابوت میں جھانکا مگر وہ وہاں بھی نہیں تھا۔ مجھے خیال ہوا کہ شاید موہن لال مجھ سے ڈر کر بھاگ گیا ہے۔ میں واپسی کے ارادے سے پلٹا ہی تھا کہ ٹھٹک کر رک گیا۔ سونا گھاٹ کا ہٹا کٹا پجاری تہانے کے دروازے پر سینہ تانے کھڑا مجھے قہر آلود نگاہوں سے گھورا تھا۔ مجھے اپنی طرف متوجہ پا کر اس نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، کرشن کمار، تم پھر میرے سامنے آ گئے۔ میرا خیال ہے کہ ایک بار سوچ لو، اس سے پہلے بھی کئی بار تم کشٹ اٹھا چکے ہو۔ اگر تم چاہو تو میں تمہیں اپنی شکتی کا کوئی نیا تماشا دکھاؤں۔ میں نے بھی سرد لہجے میں سونا گھاٹ کے پجاری کو جواب دیا، موہن لال، میں تمہاری شکتی جانتا ہوں، لیکن تمہیں معلوم ہے کہ میں اب پہلے جیسا کرشن کمار نہیں۔ اب وہ بات بھی نہیں جو پہلے تھی۔ ہم دونوں یہاں ہیں اور یہ کس طرح ممکن ہے کہ ہم دونوں ایک ساتھ اس سنسار میں رہیں؟ اپنی شکتی کو آزماؤ۔ میں تم سے انتقام لینے اور تمہیں ختم کرنے آیا ہوں۔ موہن لال کے ہونٹوں پر مسکراہٹ ابھری۔ وہ کہنے لگا، مجھے پتا ہے کرشن کمار کہ اب شکتی کے معاملے میں تم میرے برابر آ چکے ہو۔ مجھے سب پتا ہے اور میں سوئم یہی پسند کرتا ہوں کہ موہن لال جیسی شکتی کا کوئی پجاری اس سنسار میں رہے۔ میں بھی تمہیں ختم کرنا چاہتا ہوں اور میرے لیے یہ آسان کام ہے۔ تم نے کئی موقعوں پر مجھے آزمایا ہے